सबसे मीठी तरीन चीज आशा ने सच्चाई कौन सी है, धोखा क्या है, कत्ल कर दूंगा कि दुनिया मुतमईन ना हुआ किसान अपनी मैं बादशाह बन जाऊंगा। इंसान की जिंदगी है, 20 घोड़े दूंगा। जासूस कहीं इतना दर्दनाक वाकया कुत्ते के लिए रखा कि दौलत की गर्ज है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं अब्दुल गफ्फार अल गफ्फारी और आप देख रहे हैं खुशहाल पाकिस्तान। खुशहाल पाकिस्तान में खुश आमदीद। दोस्तों, आप इस बात का इल्म है कि दुनिया की सबसे मीठी तरीन चीज कौन सी है? आपके ज़हन में आया होगा कि शुगर के बारे में कह रहे हैं। आपके ज़हन में आया होगा कि दुनिया की सबसे मीठी तरीन चीज शहद है, दुनिया की सबसे मीठी तरीन चीज गुड़ है। नहीं, अगर आप ये सोच रहे हैं कि दुनिया की सबसे मीठी तरीन चीज शहद है तो ये भी गलत है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि दुनिया की सबसे मीठी तरीन चीज शुगर है, ये भी गलत है। दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर ये बताऊंगा कि दुनिया की सबसे मीठी तरीन चीज कौन सी है। एक बादशाह ने अपने वजीर को बुलाया और बुलाकर कहा कि मुझे 3 सवालों का जवाब चाहिए। वो सवाल कौन से हैं? कहा कि पहला सवाल ये है कि ये बताएं कि दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई कौन सी है, कि ऐसी सच्चाई कि जिसे कोई झुठला ना सके। दूसरा सवाल यह है कि ये बताएं कि दुनिया का सबसे बड़ा धोखा क्या है, जिसे कोई हर शख्स धोखा माने। और तीसरा सवाल यह है कि दुनिया की सबसे मीठी तरीन चीज कौन सी है। अगर आपने ये इन 3 सवालों का जवाब दे दिया तो मैं आपको ये बादशाही दूंगा। अगर आप इन 3 सवालों का जवाब ना दे सके तो मैं आपको जल्लाद के जरिए से आपका सर कलम करवा के आपको कत्ल कर दूंगा। वजीर परेशान हुआ कि ये सवाल मुश्किल है, लेकिन उसने चाहा अपनी सल्तनत के सबसे बड़े दानश्वर और अक्लमंदों को बुलाऊं और उनसे पूछूं, इन 3 सवालों का जवाब मिल जाएगा। उसने दानश्वर और अक्लमंद बुलाए, दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? तो कोई कहने लगा कि दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई यह है कि फलां आदमी ने फलां को यह बात बताई जो दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई थी। वजीर का दिल मुतमईन ना हुआ तो उसने दोबारा उनसे पूछा कि अच्छा ये बताओ कि दुनिया का सबसे बड़ा धोखा क्या है? तो उन्होंने बताया, किसी ने बताया कि दुनिया का सबसे बड़ा धोखा ये है, किसी ने ये बताया कि दुनिया का सबसे बड़ा धोखा मैंने फलां के साथ किया, मैंने फलां के साथ धोखा किया। लेकिन वजीर का दिल मुतमईन ना हुआ। तो वजीर इसी परेशानी में कि अगर मैं सवाल का जवाब ना दे सका तो मुझे मार दिया जाएगा, वहां से चल दिया। रात के वक्त निकला और चला गया। चलते चलते आगे देखा कि एक किसान है और किसान अपनी जमीन को नरम कर रहा है खुरपी के जरिए से। किसान ने उस वजीर को पहचान लिया। किसान ने वजीर से पूछा कि वजीर साहब कैसे आना हुआ, कहां जा रहे हैं, क्या मामला है, परेशान लग रहे हैं। वजीर ने सारा मामला बताया कि बादशाह ने मुझसे 3 सवाल किए और इन 3 सवालों के जवाब के बदले में मुझे बादशाह देने का ऐलान किया। अगर मैं इन 3 सवालों का जवाब ना दे सका तो मुझे कत्ल कर दिया जाएगा। तो किसान ने कहा कि यह कोई बड़ी बात नहीं है, इन 3 सवालों का जवाब मैं आपको बता देता हूं। वजीर खुश हुआ कि 3 सवालों का जवाब मुझे मिलेगा और मैं बादशाह बन जाऊंगा। तो वजीर ने किसान से पूछा कि बताएं उन 3 सवालों का जवाब क्या है। पहला सवाल यह है कि दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? तो किसान ने जवाब दिया कि दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई मौत है। मौत को कोई नहीं झुठला सकता, यह दुनिया की सच्चाई है। हर किसी को मौत आनी है।
اس کو کوئی نہیں جھٹلا سکتا، موت کا دنیا کے اندر کوئی منکر نہیں۔ جب کسان نے یہ جواب دیا تو وزیر خوش ہو گیا اور کہا کہ آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ تو کسان نے کہا کہ دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ انسان کی زندگی ہے۔ یہ زندگی انسان کا سب سے بڑا دھوکہ ہے کہ انسان سمجھتا ہے میں ابھی چھوٹا ہوں، بڑا ہوں گا، بڑا ہو کر بوڑھا ہوں گا، میری شادی، بچے ہوں گے، بہت کچھ میرے پاس ہوگا، تب جا کر مجھے موت آئے گی۔ حالانکہ یہ نہیں پتا کہ کس وقت انسان کا سانس نکل جائے اور انسان مر جائے۔ دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ انسان کی زندگی ہے۔ تو وزیر نے کہا کہ آپ کا جواب درست ہے، آپ نے صحیح جواب دیا۔ وزیر نے کہا کہ تیسرا سوال یہ ہے کہ یہ بتائیں دنیا کی سب سے میٹھی ترین چیز کیا ہے؟ تو کسان نے کہا کہ اس سوال کا جواب میں آپ کو دوں گا، لیکن ایسے مفت میں اس سوال کا جواب نہیں ملے گا، اس کے لیے کچھ مجھے دینا ہوگا۔ وزیر نے کہا کہ اگر تم مجھے اس سوال کا جواب دے دیتے ہو تو میں تمہیں اس سوال کے بدلے میں 20 گھوڑے دوں گا۔ کسان نے کہا کہ نہیں، مجھے 20 گھوڑے کی ضرورت نہیں ہے، لہذا مجھے کچھ اور دینا ہوگا۔ اس وزیر نے کہا کہ نہیں، میرے پاس کچھ اور نہیں ہے، اور یہ کہتے ہوئے وزیر آنے لگا تو کسان نے کہا کہ آپ اندازہ کریں، اگر آپ کو جاسوس پکڑ لیں، آپ کہیں بھی چھپ جائیں، چھپ نہیں سکتے، کیونکہ آپ کو بادشاہ کے جاسوس کہیں نہ کہیں تلاش کر کے بادشاہ کے پاس لے جا کر قتل کر دیں گے، آپ قتل ہو جائیں گے۔ آپ سوچیں کہ وہ کتنا دردناک واقعہ اور دردناک گھڑی ہوگی۔ وزیر نے تھوڑی دیر سوچا، سوچنے کے بعد کہا کہ کسان صاحب، میں آپ کو تیسرے سوال کے جواب میں آدھی بادشاہی میں آپ کو دے دوں گا۔ کسان نے کہا کہ مجھے آدھی بادشاہی کی ضرورت نہیں ہے۔ اتنی دیر میں کسان کے پاس ایک پیالہ پڑا ہوا تھا اور اس پیالے کے اندر دودھ تھا، اور اس وہ دودھ کتے کے لیے رکھا گیا تھا جو کسان کا اپنا پالتو کتا تھا۔ وہ کتا آیا اور اس دودھ سے پیا، پینے کے بعد وہ چلا گیا۔ جب وہ چلا گیا تو اس کا جو دودھ بچا ہوا تھا، کسان نے وزیر سے کہا کہ اگر آپ یہ دودھ اپنے منہ کے ساتھ لگا کر اسے پی لیں تو میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب دوں گا۔ وزیر پریشان ہوا کہ کتے کا بچا ہوا دودھ میں کیسے پیوں؟ بات سوچا کہ اگر کتے کا دودھ بچا ہوا نہ پیا تو بھی موت ہے، موت نے آ جانا ہے، تو لہذا کتے کا بچا ہوا دودھ پی لیتا ہوں اور بادشاہ بن جاتا ہوں۔ انہوں نے کتے کا بچا ہوا دودھ پیا اور جب پیالہ رکھا تو کسان سے کہا کہ کسان صاحب، اب مجھے تیسرے سوال کا جواب چاہیے۔ کسان نے کہا کہ تیسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ دنیا کی سب سے میٹھی ترین چیز انسان کی اپنی غرض ہے۔ انسان کی غرض دنیا کی سب سے میٹھی ترین چیز ہے۔ جس انسان کو غرض پڑ جائے نا، جس چیز کی غرض پڑ جائے، وہ انسان کے لیے میٹھی ہو جاتی ہے اور اس کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ آپ اپنی زندگی بچانے کے لیے اور بادشاہت لینے کے لیے، یہ آپ کی زندگی بچانا آپ کا غرض تھا، آپ نے اپنی غرض کی خاطر کتے کا بچا ہوا دودھ پی لیا۔ کی سب سے میٹھی ترین چیز انسان کی غرض ہے۔ جب انسان کی غرض لاحق ہو جاتی ہے، اگر آپ کو دولت کی غرض ہے، دولت آپ کی میٹھی ترین چیز ہے۔ اگر آپ کو شہرت کی غرض ہے تو شہرت آپ کی میٹھی ترین چیز ہے۔ اگر آپ کو عزت کی غرض ہے تو عزت آپ کی میٹھی ترین چیز ہے۔ جس چیز کی آپ کو غرض ہے وہ چیز دنیا کی سب سے میٹھی ترین چیز ہے۔ دوستو، اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل خوشحال پاکستان کو ضرور سبسکرائب کریں۔